अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड इवनिंग। इस वक्त की हुकूमत की तरफ से जो इनिशिएटिव लिया गया है कौमी असम्बली और सेनेट के इजलास बुलाकर, उससे लगता ही है कि मामला उतना सादा दिखाई नहीं देता है। जिस तरीके से इजलास बुलाया गया है और जिस तरीके से आज ऐवान में हुकूमत के नुमाइंदों की गैर हाज़िरी नज़र आई, उससे लगता ही है कि शायद गुजरते दिनों के साथ कोई नई चीज़ होने वाली है। जिस तरीके से JYP की तरफ से कल ये कहा गया कि अचानक इजलास बुलाना समझ से बालातर है, लेकिन अब देखना होगा कि आया हुकूमत सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या JY जैसी जमातों को, जो कि दोनों ही एक तरीके से अपोजिशन की पोजीशन में जा चुकी हैं और सड़कों पर भी आने की पोजीशन में नज़र आती हैं, क्या सिर्फ इंगेज करना चाहती है और हुकूमत वक्त इनसे लेना चाहती है, या फिर वो प्लेटफॉर्म मुहैया करना चाहती है जिससे वो अपने दिल की भड़ास इन पार्लियामेंट फ्लोर्स और सेनेट फ्लोर्स पर आकर निकाल सकेंगे? आने वाले दिनों में वाज़ेह हो जाएगा। लेकिन एक मुस्बत पेशरफ्त जो नज़र आई वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से थी, जिन्होंने आज स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक को अप्रोच करने की कोशिश की और एक मुलाकात की दरख्वास्त की असद कैसर साहब और सलमान अकरम राजा साहब ने। अब देखना होगा कि क्या ख़ास तौर पर 24 से 26 नवंबर के दौरान इस्लामाबाद में जो धावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से बोला गया, उसको मद्देनज़र रखते हुए जो मुकदमात सियासी तौर पर बज़ाहिर बनाए जा रहे हैं उनके हवाले से वो पेशरफ्त को रोकना चाहते हैं, बातचीत करना चाहते हैं, क्योंकि इतलात ये हैं कि PTI ने एक मुज़ाकराती कमेटी भी तश्कील दी है जिसने बातचीत करना है। दूसरी तरफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है जिनकी मुज़ाकराती कमेटी ऑलरेडी अपने 25 नुकाती एजेंडे के साथ इस वक्त नून लीग से बातचीत कर रही है। और तीसरा पहलू ये है कि JYP मदारिस बिल के ऊपर पहले ही हुकूमत से अपना हाथ खींच चुकी है, उनके साथ भी बातचीत इन्हीं सेशंस के दौरान होनी है। तो इसलिए ये सेशन बज़ाहिर तो बड़ा स्लो नज़र आ रहा है, लेकिन इसमें बहुत सी डेवलपमेंट्स आने वाले दिनों में नज़र आएंगी। प्रोग्राम के पहले हिस्से में इन तमाम डेवलपमेंट्स में जो एक सबसे बड़ी अपोजिशन जमात है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उनकी डेवलपमेंट किस हद तक हो सकती है और क्या मुज़ाकराती माहौल बनता हुआ अपोजिशन और हुकूमत के दरमियान नज़र आ रहा है। इन्हीं तमाम डेवलपमेंट्स के ऊपर बात करने के लिए प्रोग्राम के पहले सेगमेंट में मेरे साथ मौजूद है ना सिर्फ ये कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर रहनुमा भी हैं, बल्कि पार्लिमानी लीडर भी हैं कौमी असम्बली में, ज़रताज गुल वज़ीर साहब। ज़रताज साहब, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग इन स्टूडियो। अच्छा, बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त साइमल्टेनियसली फेस कर रही है, लेकिन एक बड़ा इशू जो कल पॉपअप हुआ था वो था फैज़ अमीन साहब के हवाले से। तो एक तो ये बताइएगा कि अभी तक तो बज़ाहिर नहीं पता चल सका है कि उन्होंने कोई बात की है या नहीं की है, लेकिन PTI ने भी इस पर कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं दिया है। तो क्या कहेंगी कि अगर इस मामले में कुछ ऐसी सिचुएशन पैदा होती है जिसका PTI को नुकसान हो तो उसमें क्या रिस्पॉन्स होगा ऑफिशियल PTI का? थैंक यू। मैं आपको ऑफिशियल रिस्पॉन्स जनरल फैज़ हमीद रिटायर्ड के मामले पे दे देती हूँ। बड़ा कैटेगोरिकली है, ये फ़ौज का इंटरनल मामला है। वो अपने रिटायर्ड पे या फिर मौजूदा किसी के ऊपर भी कोई उनका वो एहतसाब करते हैं या कोई उनका कोर्ट मार्शल होता है या उनका आर्मी एक्ट के तहत कोई मुकदमा या फैसला होता है या कोई उनकी इंक्वायरी होती है, ये बिल्कुल जो इदारा है वो प्रोफेशनल है, ये उनका अपना इदारे का जो है वो पर्सनल मामला है। इसका किसी भी पॉलिटिकल जमात का और हमारी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का न कोई फ़र्क है, ना हमारा कोई इसके अंदर कोई हमें कोई इफ़ेक्ट है, ना हमारे इससे कोई ताल्लुक़ है। हम एक पॉलिटिकल जमात है, हम अपनी पॉलिटिकल जमात में हमारे उसमें भी अगर हमें अपने रैंक्स में लगता है कि किसी ने पार्टी को वायलेट किया तो हम शो कॉज नोटिस भिजवा देते हैं, 3 भिजवाते हैं, उनका आंसर हम वो करते हैं, एक्सेप्ट करते हैं। तो ये एक पॉलिटिकल पार्टी में भी अंदरूनी अकाउंटेबिलिटी होती है। तो ये फ़ौज का बिल्कुल अपना एक मामला है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इससे कोई ताल्लुक़ नहीं है। जहाँ तक आपने ये बात की कि अभी तक तो कुछ नहीं पता कि उन्होंने कुछ कहा या नहीं किया, असल में बात ये है कि हर चीज़ चल रही है स्पेकुलेशन पे। तो जैसे ही ये कल जनरल हमीद का ये एक मामला आया, TV पे ब्रेकिंग न्यूज़ हुई, तो आपको और हमें सबको ये इसलिए एक लोगों को तासर मिला कि इसका PTI को कोई इफ़ेक्ट करेगी या कुछ, क्योंकि जो इनके तर्जमान है वो धड़ाधड़ शुरू हो गए, क्योंकि बुग़्ज़ है ना इनको इमरान खान से। ये समझते हैं कि जब इस शख्स की, इमरान खान की एक पॉपुलर हुकूमत को ज़मीर फरोशी करके रजीम चेंज के ज़रिए हटा दिया, तब भी ये शख्स खड़ा रहा। फिर उन्होंने कहा कि 9 मई का वाक़या फैब्रिकेटेड करके इसको नुकसान पहुंचाया जाए, तब भी वो खड़ा रहा। फिर हमारा स्टोलन मैंडेट किया गया, फिर 26वां तरमीम की गई, किसी भी तरीके से ये इमरान खान को हरा नहीं सके। तो उन्होंने कहा चलो एक और मुद्दा इसके साथ रिलेट कर लेंगे, बात कैटेगोरिकली हमारा ना इससे कोई ताल्लुक नहीं है, ये एक इदारे का अपना अंदरूनी और ज़ाती मामला है, वो जो कि इंक्वायरी करेंगे वो पेश करेंगे, जो उनके जवाब देंगे। वी आर नॉट अफेक्टेड बाय इट और हमें कोई इशू इस बात से नहीं है। उसकी वजह है, अच्छा मैम, देखिए हमारा दामन साफ है,
ہم ایک پولیٹیکل جماعت ہے, ہم سیاست کرتے ہیں, سیاست کرنے سے ہمیں کوئی نہیں روک سکتا. اچھا, اس میں دو ضمنی سوال ہیں. ایک تو یہ کہ ایک آپ کا اسٹیٹمنٹ جو کہ اخباروں میں بھی آیا وہ یہ تھا کہ آپ نے کہا کہ فیض صاحب عمران خان صاحب کے ماتحت کام کر رہے تھے, ان کو صرف انہیں جواب دیتے. تو جو کل چارج شیٹ نما ایک پریس ریلیز آئی تھی اس میں انہوں نے 3-4 باتیں جو کی تھی کہ جی انہوں نے ریڈ لائن کراس کی اور انہوں نے اپنی پاورز کا بھی غلط استعمال کیا, پھر سیاسی وابستگی بھی ان کی رہی. تو آپ کے خیال میں اگر کسی اسٹیج کے اوپر وہ پی ٹی آئی کا نام لیتے ہیں, کیونکہ یہ بھی کلیئر نہیں ہے کہ وہ کیا بات کریں گے, تو پھر اس میں پی ٹی آئی کیسے اپنی پوزیشن کلیئر کرے گی؟ مطلب دیکھیں وہ اگر اس طرح کے ثبوت, کیونکہ یہ جو بظاہر ماحول بن رہا ہے اس میں کہا جا رہا ہے کہ فوج کے پاس ان کے خلاف بڑے اسٹرانگ ایویڈنسز موجود ہیں کہ وہ پولیٹیکلی بھی انوالو رہے. اوبویسلی اس میں پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے, پھر وہ کیسے اس کو کنٹرول کیا جائے گا؟ اور 9 مئی کا بھی ایک ایسا تھریٹ ہے جو کہ ابھی تک آپ لوگ بھی کیسز فیس کر رہے ہیں. دیکھیں بات یہ نا کہ وہی کہ ایزمپشنس پہ اسپیکولیشنس پہ تو کچھ بھی کہا جا سکتا ہے, وہ تو میں نے آپ کو پہلے کہا. فار ایگزامپل میرے اوپر گائے چوری کا پرچہ ہوتا ہے, جو میرے سے ڈی جی خان میں چھینا گیا تھا میرے اوپر پرچہ ہو گیا, یا میرے کسی ایف آئی آر میں لکھا ہوتا ہے کہ میں نے عمران خان کا نعرہ لگایا, جو کہ میں لگاؤں گی کیونکہ میرا لیڈر ہے, میں اس پارٹی کی ہی بینیفیشری ہوں, میں نے اسی کا ٹکٹ عمران خان کے نام پہ ووٹ لے کر آئی ہوں. تو ابھی موجودہ جو انہوں نے میرے اوپر 26 نومبر کی مد میں کیا, انہوں نے یہ کہا کہ جی میں نے پولیس وین سے کمبل چوری کیے, میں نے بسترے چوری کیے, اور میں نے کوئی 125 ہونڈا کوئی موٹر سائیکل تھی 125 وہ میں نے چوری کی. اچھا یہ آپ سب اکیلے ویسے ایک ساتھ اتنی ساری موٹر سائیکل کیسے چوری کر سکتے ہیں؟ That's what I'm really surprised myself too. اس لیے مدعا کوئی بھی کسی بھی ڈپارٹمنٹ کا ہو, پی ایم ایل این کو کوئی نہ کوئی دل کرتا ہے کہ یہ عمران خان کے ساتھ اس چیز کو جوڑ دیں. جہاں تک آپ نے 9 مئی کی بات کی ہے, ہم تو خود میرے لیڈر عمران خان کہہ چکا ہے کہ آپ 9 مئی کی جوڈیشل انکوائری کروائیں. اس سے کوئی ہمیں سیاست سے نہیں روک سکتا, ہمیں کوئی پاکستان ہم نے چھوڑ کے جانا نہیں ہے. میرے لیڈر نے بھی یہاں رہنا ہے, میں نے بھی یہاں پہ رہنا ہے, مقابلہ کریں گے, اور پہلے بھی مقابلہ کریں. کون سا ہم مطلب کوئی کسی نے ہماری راہ میں جو ہے وہ پھول بچھائے ہوئے ہیں. ابھی جب اسلام آباد آ رہے تھے, بہتر تو ہے کہ حکومت اپنے کرتوت کے اوپر غور کرے, نہ کہ ہر روز کو ایک نئی بریکنگ نیوز دے کے اس کو پر آسرا لگا دے کہ اس کی وجہ سے ہم عمران خان کے اوپر ایک اور قدم لگا دیں. آج قومی اسمبلی میں بھی بیرسٹر گوہر صاحب نے بڑا کلیئر کہا, جوڈیشل کمیشن کی انہوں نے خیر آج دوبارہ بھی بات کی, لیکن اس پہ حکومت کی طرف سے خیر کوئی رسپانس نہیں آیا. اچھا ایک رسپانس کیسے آئے گا؟ پہلی دوسری تیسری روز سب کے سب خالی. پیپلز پارٹی نے بھی خود کہا اجلاس کی کیا ضرورت ہے؟ وہی کھانا پوریاں کرنی ہے نا. جس ٹائم پہ انہوں نے کسی کی ذاتی مفاد کی خاطر جب آئینی ترمیم کرنی ہوتی ہے تو پھر تو رات کے اندھیرے میں ان کے حاضریں بھیڑ بکریوں کی طرح پوری ہوتی ہیں, لیکن جس ٹائم عوام کے مسائل پہ بات کرنی ہوتی ہے, فارم 47 کے وزیر اعظم سے لے کر وزیر مشیر تک جن کی لائنیں لگی ہوئی, آپ کو ایک بندہ اسمبلی کے اندر نظر نہیں آتا. اچھا کوئی سیکرٹریز بھی نہیں ہوتا, ان کے اپنے الہی, لیکن چلے کچھ دنوں میں پتہ چل جائے گا کہ اصل مقصد کیا تھا اس اجلاس کا. اچھا ایک ڈیولپمنٹ وہ بھی تھی کہ آج وہ اچانک سے جو ایک اننون ایجنڈا آ جاتا ہے, اچانک سے جو ربٹ اسٹیمپ ہو جاتی ہے اوپر یا اس قسم کی کوئی بل, پتہ چل جائے گا کیا وجہ ہے. بھی جو ہے چھٹی والے دن بھی پارلیمنٹ کھل جاتی ہے جب اپنے مفاد کے لیے ہوتے ہیں, تو اس لیے کچھ دن اس کا انتظار کر لیتے ہیں. اچھا پی ٹی آئی نے ایک طریقے سے پازیٹیو رسپانس ہے کہ اسد کیسر صاحب نے آج انیشیٹ کیا ایک ریکویسٹ ایاز صادق صاحب سے ملنے کی اور سلمان اکرم راجہ صاحب سے. ویسے ابھی اتنی ڈیولپمنٹ ہوئی نہیں ہے, لیکن آپ کے خیال میں جوڈیشل کمیشن کی بھی بیرسٹر گوہر صاحب نے آج پارلیمنٹ فلور پر بھی بات کی ہے, تو آپ کو لگتا ہے کیونکہ ایاز صادق صاحب پھر بھی ایز کمپیئر ٹو ادر نون لیگ وہ ایک نیگوسیشن کا کردار ادا کرتے آئے ماضی میں بھی, تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ اسد کیسر صاحب کیا میسج لے کے پی ٹی آئی کی طرف سے, اوبویسلی وہ پی ٹی آئی کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں, تو کیا بات چیت کرنا چاہتے ہوں گے ایاز صادق صاحب سے؟ آپ پارلیمنٹ کے اوپر حملہ کر کے آپ پبلک انٹرسٹ میں تو آئینی ترمیم کرتے نہیں ہیں, آپ اپنے مفاد کے لیے کرتے ہیں. ہم نے اس کے بارے میں بات کی. پھر ہمارا تھا کہ آپ نے 8 فروری کو ہمارا اپنے ووٹ چوری کیا, ہم اس کی واپسی کی بات کر رہے تھے. پھر ہم اپنے لیڈر عمران خان صاحب بے گناہ قیدیوں کی بات کر رہے تھے کہ ان کی رہائی ہونی چاہیے, لیکن پھر بات یہاں تک آگے رکی نہیں ہے. وہ ہوا یہ کہ ایف آئی آر کی زد میں تو ہم تھے ہی, چوری مقدمہ اور پتہ نہیں کون سے مقدموں کے زد میں تھی. میں خود اڈیالہ جیل میں موجود تھی, میرا خان صاحب کے ساتھ ایک جیل ٹرائل ہو رہا ہے اڈیالہ میں, میں وہاں پہ موجود تھی. میرے سامنے خود مجھے خان صاحب نے کہا, عمر ایوب صاحب بھی وہاں پہ موجود تھے, وہ بھی اس میں تھے مقدمے میں. وہاں پہ عمر ایوب صاحب کو, اسد کیسر صاحب کو, سلمان اکرم راجہ صاحب کو, صاحبزادہ حامد رضا صاحب کو خان صاحب نے ایک پولیٹیکل کمیٹی بنائی اور ان کو ڈائلاگ کرنے کا اختیار دے دیا. بالکل یہ بھی کہا عمر ایوب صاحب کو میرے سامنے, خان صاحب نے کہا دھرنے سے پہلے یا ابھی کی بات کریں؟ یہ ابھی کی بات ہے, 3-4 دن پہلے کی بات ہے, اس ثانیہ 26 نومبر کے بعد کی بات ہے.
تو انہوں نے کہا کہ آپ کو اختیار ہے کہ آپ ڈائیلاگ کریں اور یہ ساری باتیں جو ہیں وہ سامنے رکھیں. ظاہری بات ہے چونکہ سلمان اکرم راجہ صاحب کو زبردستی ہرا دیا گیا تھا, ہی از ناٹ پارٹ آف دا پارلیمنٹ. باقی جو ہیں عمر ایوب صاحب یا اسد کیسر صاحب یا یہ جو ہیں وہ یہ صاحبزادہ حامد رضا صاحب آلریڈی پارلیمنٹ کا حصہ ہے. تو وہ اب اس میں خود ایڈوائزری کمیٹی کا حصہ ہوں. اسپیکر صاحب نے کہا کہ بالکل بات چیت کرنی چاہیے اور اس میں ہمیں آگے نکلنا چاہیے بات میں. تو یہ اگر اس کی کوئی ڈیولپمنٹ ہے تو میرا خیال ہے کہ چونکہ اس کمیٹی کا اختیار بھی ہے, وہ جو بات چیت کریں گے, جس طریقے سے وہ آگے پڑھیں گے پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ تمام فورمز پہ, وہ آپ کے سامنے, کیونکہ خان صاحب نے ان کو اختیار دیا, کوئی انہوں نے رات کے اندھیرے میں کسی سے میٹنگ نہیں کرنی ہے, ڈیل ہمیں نہیں چاہیے, ہمیں ڈائیلاگ چاہیے. تو اس میں وہ آپ کے ساتھ مذاکرات آپ کے ساتھ وہ سامنے شیئر کریں گے. اگر یہ ہو رہا ہے تو یہ میری نظر میں تو پازیٹیو ہے. اچھا میم, دو کوئک کویسچنس کیونکہ چیزیں بہت ساری ہیں جو آپ سے پوچھنی ہے. ایک تو یہ کہ یہ جو ڈائیلاگ کی بات ہے, تو اب آپ کو یاد ہوگا ایک روز پہلے عمر ایوب صاحب نے کہا تھا کہ فرشتے ہو یا انسان, ہم بات چیت کرنے کے لیے تیار ہیں. تو اس میسیج کو کیا سمجھا جائے کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اب حکومت سے بھی بات چیت ہو سکتی ہے, یہ آپشن کھل گیا ہے؟ اور دوسرا یہ جو خان صاحب نے سول نافرمانی کی تحریک کی بات کی ہے, کیا یہی وہ آخری کارڈ تھا جس کے اوپر خان صاحب نے کہا تھا کہ ابھی ایک کارڈ میرا باقی ہے؟ تو وہ یہی کارڈ ہے سول نافرمانی کی تحریک کا جو وہ انیشیٹ کرنا چاہتے ہیں؟ جدوجہد تو ہمیشہ پولیٹیکل جماعتوں کی جاری رہتی ہے. ہماری تو 27-28 سال کی جدوجہد ہے, رول آف لا کے لیے, فری اینڈ فیئر الیکشن کے لیے, بے گناہ لوگوں کے لیے انصاف کی فراہمی کے لیے ہے. تو ہم تو اپنا ہر فورم پہ یہ مقدمہ جو ہے وہ لڑتے رہتے ہیں, پیسفلی ہم لڑتے رہتے ہیں. یہ اور بات ہے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ جس طرح کا سلوک ہمارے سے کیا گیا, ہمیں کہا گیا کہ افغان نیشنل ہے, ہمیں کہا کہ یہ اینٹی اسٹیٹ ہے, یہ یقین کرے بہت دکھ کی بات ہے. وہاں پہ جو ہے سول نافرمانی جو ہے وہ ایک لاسٹ آپشن ہے, وہ پہلا آپشن نہیں ہے. اگر وہ پہلا آپشن ہوتا تو خان صاحب مذاکرات کے لیے کمیٹی ہی نہ بنا کے دیتے. لیکن 2014 میں بھی یہ آئیڈیا انہوں نے فلوٹ کیا تھا, لیکن اس وقت بھی اتنا سکسیسفل نہیں ہوا تھا, آپ کو یاد ہوگا. انہوں نے 2014 میں بھی بات کی تھی سول نافرمانی کی تحریک چلانے کی. میں آپ کو ایک بات بتاؤں, جب آپ کوئی تحریک کی بات کرتے ہیں, جب آپ کوئی ایجنڈا کی بات کرتے ہیں, میں نے آپ کو پہلے بھی کہا کہ یہ کوئی لاسٹ نہیں ہے, پہلا آپشن نہیں ہے, یہ لاسٹ آپشن ہے. اور میں تو یہی کہتی ہوں کہ اللہ کرے اس کی نوبت نہ آئے, ہمیشہ ڈائیلاگ کے ذریعے جو ہے وہ باتیں تھیں. ایک بات یاد رکھے, جو ہم نے جدوجہد کی نا, ہم نے لوگوں کو شعور دیا. ہم نے کوئی کسی سے ذاتی جائیداد کا جھگڑا ہمارا نہیں ہے. یہ نہیں ہوتا کہ دیکھیں وقت کے لحاظ سے کہ اس کا ابھی کیا امپیکٹ ہے. ٹھیک, لانگ ٹرم بیسس پہ, لانگ ٹرم پہ ہم نے شعور دیا ہے. عمران خان ایک امید ہے, ایک سوچ ہے, ایک نظریہ ہے, اس کی کوشش تو ہم کرتے رہیں گے چاہے اس کا کوئی بھی فورم ہو. ہاں اچھا میم, لاسٹلی مجھے بتائیں کہ ابھی پارٹی میں, ہر پارٹی میں گروپنگ ہوتی ہے, ریزسٹنس ہوتی ہے, اختلافات ہوتی ہیں, یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. لیکن اس وقت خاص طور پر 24-26 نومبر کے حوالے سے بڑے مسائل رہے پی ٹی آئی کو, اندرونی طور پر بھی کچھ ریزسٹنس ہوئی. اب وہ معاملات کسی حد تک ان کنٹرول ہیں, کیونکہ یہ اطلاعات تھیں کہ حامد رضا صاحب بھی سائڈ پہ ہو گئے تھے, سلمان اکرم راجہ صاحب نے بھی اپنے عہدے سے استعفیٰ دیا تھا. لیکن اب وہ چیزیں ان کنٹرول ہیں بیرسٹر گوہر صاحب کے سپرویژن کے انڈر یا نہیں, ابھی بھی مسائل درپیش ہیں؟ دیکھیے میں نے آپ کو پہلے کہا کہ جب آپ کوئی موومنٹ کرتے ہیں تو آپ اس کی کوئی جمع پلس تو نہیں ہوتی. آپ شعور اور نظریے والے ہیں, آپ پاکستان کا جھنڈا لے کر آتے ہیں. ہتھیار تو ہمارے پاس کوئی ہے نہیں, ہمارے پاس ایک سیاسی شعور ہے اور ہم اسی کی جدوجہد کرتے رہتے ہیں. یہ ہمارا ایک پولیٹیکل فورم ہے اور یہ ہمارا رائٹ بھی ہے. وہاں پہ چونکہ پارٹی کا میگنیٹیوڈ بہت بڑا ہو گیا. اور ایک اور بھی بات ہے, ہمارا ایک طریقے سے کہہ سکتے ہیں کہ یہ ضرور بات ہے کہ ظاہر بات ہے ہمیں لیڈر سے ملنے نہیں دیتے. تو جب ہم اس سے اور عوام اس سے مل نہیں سکتے تو یقیناً تو پھر ڈیسیجن جو ہے وہ الگ الگ طریقے سے ہوتے ہیں, بات نہیں ہوتی. اور پھر جب وہ فائنل ڈیسیجن کرنے والے بھی ہوتے ہیں تو ظاہر بات ہے ان کو جیل کے اندر کسی کو ملنے نہیں دیا جاتا. مجھے بھی آج تک ایس پولیٹیکل لیڈر 4 دفعہ جب خان صاحب نے بلایا مجھے کسی نے ملنے نہیں دیا. میں اپنے جیل ٹرائل کی وجہ سے جو ہے وہ میری خان صاحب سے ملاقات ہوئی ہے. تو وہ جو میسیجنگ ہوتی ہے وہ ڈیلے کا شکار ہو جاتی ہے. باقی یہ کہ دیکھیں ہم نے جدوجہد کی, کوئی بھی یہاں پہ تھا. دیکھیے میں ایک پولیٹیکل ورکر ہوں, پچھلے کتنے سال سے اب میں یہ برداشت کر رہی ہوں کہ آپ خواتین کے ساتھ جو سلوک کرتے ہیں, اسپیشلی جو پی ایم ایل این کی حکومت ہے. لیکن یہ آپشن تو دیا تھا نا, ویسے ڈیبیٹ کہیں اور چلی جائے گی, سنجانی پہ رکنے کا آپشن تھا, کیوں نہیں مانا گیا وہاں اگر رکتے؟ یہی میں نے اسٹینڈنگ کمیٹی میں پوچھا, پارلیمنٹ کے فورم پہ پوچھا ہے. اور دیکھیں بات یہ نا کہ اگر غلطی ہوتی نا تو پھر بھی بندہ کچھ چیزیں پس پش ڈال سکتا ہے. تو یہ تو سوال ہم کرتے رہیں گے. تو حکومت کو بھی اپنی اداؤں کے اوپر غور کرنا چاہیے.
ہم نے اپنا مدعا بیان کیا, ہم اپنا ہر فورم کو ایکسرسائز کریں گے. نہیں بالکل ہونا چاہیے. بہت بہت شکریہ زرتاج گل وزیر صاحبہ. یقیناً پاک انصاف کا جو پرائمریلی جو پوائنٹ آف ویو ہے اس کی انہوں نے بڑی حد تک عکاسی کی ہے. اب دیکھنا یہ ہوگا کہ آیا پاکستان تحریک انصاف نے اگر دوستی کا ہاتھ بڑھایا ہے یا کم از کم ڈائلاگ کا ہاتھ بڑھایا ہے تو حکومت اس کا مثبت جواب دیتی ہے یا پھر نہیں ہے. ان سے جانیں گے ایک مختصر وقفے کے بعد. بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. جہاں ایک طرف ہم پاکستان تحریک انصاف کی بات کر رہے تھے کہ وہ مذاکرات کی طرف آنا چاہتی ہے, وہیں دوسری طرف حکومت کی طرف سے فی الحال کوئی جواب تو نہیں دیا گیا, لیکن پھر بھی اب دیکھنا یہ ہوگا کہ حکومت اس موقع سے فائدہ اٹھا کر کیا فائنلی پاکستان تحریک انصاف جو کہ اولین دن سے اسٹیبلشمنٹ سے بات چیت کرنے کی خواہاں تھی, کیا سیاسی جماعتوں سے بات چیت کرنے کی طرف لا سکتی ہے یا پھر نہیں. دوسرا اس وقت کا ایک بڑا چیلنج یہ ہے کہ جس طرح ہم نے پروگرام کی شروع میں بھی ذکر کیا تھا کہ ایک طرف پاکستان پیپلز پارٹی سے بھی 25 نکاتی ایجنڈے کے اوپر بات چیت اس حکومت کی جاری ہے اور دوسری طرف جے یو آئی فے بھی مدارس بل کے اوپر کچھ تحفظات رکھتی ہے. تو حکومت اس وقت ملٹی ٹاسکنگ پوزیشن میں ہے اور کئی محاذوں کے اوپر بات چیت کر کے اپنے اتحادیوں کو بھی اکٹھا اور یکسو رکھنا چاہتی ہے اور اپوزیشن کو بھی کنٹرول کرنا چاہتی ہے, لیکن پازیٹیو انداز میں کنٹرول کرنا چاہتی ہے اور ان کو پارلیمانی جو ادوار اور پارلیمانی جو پلیٹ فارمز ہیں ان کے اوپر لانا چاہتی ہے. لیکن اب دیکھنا ہوگا کہ اس میں حکومت کتنا کامیاب ہوتی ہے. اسی پوری سیاسی صورتحال پر بات کریں گے. بات کرنے کے لیے نون کے سینئر رہنما بھی ہیں اور چیف ویب بھی ہیں قومی اسمبلی میں, ڈاکٹر طارق فضل چودھری صاحب میرے ساتھ موجود ہیں. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ سر آپ کے وقت کے لیے. سر اتنے محاذ اس وقت نون لیگ کے سامنے کھلے ہوئے ہیں, کچھ اتحادیوں کے, کچھ اپوزیشن جماعتوں کے, لیکن اس سے پہلے کی ایک اہم ڈیولپمنٹ یہ رہی کہ پی ٹی آئی فائنلی اب سیاسی دروازہ کھٹکھٹا رہی ہے. ایاز صادق صاحب سے ملاقات کے خواہاں نظر آتے ہیں اسد کیسر صاحب بھی اور سلمان اکرم راجہ صاحب بھی. تو آپ کے خیال میں کیا اب یہ چیز سمجھ چکی ہے اپوزیشن بھی کہ مذاکرات تو سیاسی جماعتوں سے ہی ہوں گے اور سیاسی نمائندوں سے ہی ہوں گے, یا پھر آپ کے خیال میں کچھ اور ایجنڈا ہے اس ملاقات کا؟ ہاں بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ آپ کا, پروگرام میں آپ نے دعوت دی. دیکھیے بنیادی طور پہ جو آپ نے کہا نا کہ سیاسی بات اور سیاسی جماعتیں, گزارش یہ ہے کہ پولیٹیکل پارٹیز اگر پولیٹیکل ڈومین کے اندر ہی اپنے ایشوز ریزالو کریں تو وہ بہت خوش آئند ہوتا ہے. اور ویسے جو اسد کیسر صاحب کی آپ کی بات کی ہے وہ پارلیمنٹ کے فورم کے اوپر وہ پہلے سے ہماری ان کے ساتھ اور پی ٹی آئی کی دیگر جو لیڈرشپ ہے ان کے ساتھ ایک بڑی بہترین انگیجمنٹس جو ہیں وہ ہوتی رہتی ہیں. میں چیف وپ جو ہے باقی جماعتوں کے ساتھ پارلیمنٹ کے اندر جس کوآرڈینیشن میں رہتا ہوں اس کے ساتھ بھی جو اسمبلی اور اس کا اجلاس چلانے کے حوالے سے, جیسے کل ہماری بزنس ایڈوائزری کمیٹی کی میٹنگ ہوئی, اس میں عمر ایوب صاحب بھی ہیں, اس میں ان کی پارلیمانی لیڈر زرتاج گل ہیں, اس میں ان کے 2-3 اور بڑے سینئر لوگ ہیں, ڈوگر صاحب ہیں, اس کے علاوہ 2 جیسے میں نے بتایا تو کیسے آگے معاملات کو چلانا ہے, اسمبلی کی ٹائمنگ کیا ہونی ہے, اپنا بیرسٹر گور ہے, اور اس کے بعد ہماری پارلیمانی کمیٹی ہے جو کہ آپ یہ کہیں کہ کانفلکٹ ریزولوشن کمیٹی ہے جس کو ہیڈ کر رہے ہیں خوشی شاہ صاحب, اس میں اسد کیسر ہیں, عمر ایوب ہیں, سینئر ترین لیڈر ہیں, ہر جماعت کی نمائندگی ہے, سینٹ سے نمائندے اس میں موجود ہیں. تو یہ فورمز موجود ہیں آلریڈی, اور اسپیکر صاحب کا آفس تو خیر سب کا سانجھا آفس ہوتا ہے, کسٹوڈین آف دا ہاؤس ہیں, ضرور ملاقات ہوگی اور ہونی چاہیے. ڈاکٹر صاحب یہ بتائے گا کہ ویسے خبریں یہ ہیں کہ ایک تو پاکستان تحریک انصاف 9 مئی اور 26 نومبر کے حوالے سے جوڈیشل کمیشن کا مطالبہ کرنا چاہتی ہے مذاکرات میں. اگر تو فار ایگزامپل ایسا ہوتا ہے مان لیتے ہیں اگر, تو کیا حکومت چاہے گی یا یہ کمیشن بنانے کے لیے درخواست عدلیہ کو کرنی پڑے گی؟ کس طریقے سے اس کو سسٹمائز کیا جائے گا حکومت کی طرف سے اس ڈیمانڈ کو؟ دیکھیے یہ جن فورمز کی بات ہم کر رہے ہیں, جو میں نے آپ کو پارلیمانی فورم بتائے ہیں, جو ابھی آپ نے جس ملاقات کا ذکر کیا, یہی سارے فورم ہیں. اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ وہ جا کے کسی کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹائیں یا کسی اور جگہ جائیں. پہلی بات تو یہ کہ ان کو میٹنگز میں اور اس طرح کی جو ڈیلیبریشن ہوتی ہیں اسی میں ساری باتیں انشور کی جاتی ہیں. بہت ساری باتیں تو ابھی ہم پارلیمنٹ کے فورم پہ بھی سامنے لائے ہیں, فیکٹس اینڈ فگر سامنے لائے ہیں. جو جھوٹا پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے اس کو ہم نے بے نقاب کیا ہے, اور یہ کہا جا رہا ہے جناب کہ پہلے 300 پھر 278 لاشیں اور خون بہا اور گولیاں چلائی گئیں اور ڈائریکٹ ماری گئیں, اور رائفلوں کی جو ہے وہ ساخت اور گولیوں کی رفتار تک کا عمر ایوب صاحب بتا رہے تھے. ہم نے ہمارے پارلیمانی لیڈر نے باقاعدہ اس کا دلائل کے ساتھ جواب دیا ہے. تو یہ باتیں جو ہیں یہ حقائق کے منافی ہیں, اور 278 کی فگر جو آپ نے 3 دن پوری دنیا کو اسی جان میں مبتلا رکھا اور پاکستان کو بدنام کیا, اس کے بعد آپ 12 کی فگر پہ آ گئے. تو یہ باتیں تو ابھی چل رہی ہیں, لیکن یہ جس لیول کے اوپر یہ میٹنگز یا انگیجمنٹ یا ڈائلاگ جو بھی اس کو نام دیں,
मुज़ाकरात हैं, उस पर इंशाल्लाह ये मज़ीद फैक्ट्स उनके सामने रखेंगे, और अगर मज़ीद उन्होंने कोई इशार किया तो बन जाए कमीशन, हमें तो उसमें कोई एतराज़ नहीं है। ठीक। अच्छा ये बताइएगा सर कि अब एक और मसला, बल्कि ये मेरा ख्याल है कि कल की तो अहम खबर यही रही थी कि फैज़ हमीद साहब का ट्रायल जो था उन पर फ़र्द जुर्म आयद हो गई थी, तो इस पे बड़ी ये प्रिजम्पशंस होती रही कि आया वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अगर नाम लेते हैं तो फिर उनका मुस्तकबिल क्या होगा। वैसे क्योंकि आप ख़ुद भी लॉ को समझते हैं, अब अरसे से आप सियासत भी कर रहे हैं, आपके ख्याल में अगर किसी स्टेज के ऊपर उनके ट्रायल में वो किसी सियासी जमात को नॉमिनेट करें, क्योंकि जिस तरीके से ज़रताज गुल साहिबा का आपने हवाला दिया तो उन्होंने कल एक स्टेटमेंट दिया, उन्होंने कहा वो तो खान साहब के मातहत थे, तो वो जो कुछ कर रहे थे वो खान साहब के ऑर्डर्स पर कर रहे थे, तो आपके ख्याल में फिर ये ज़्यादा मसला नहीं हो सकता पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए भी? और क्या फिर उनकी लीडरशिप का ट्रायल भी फिर मिलिट्री कोर्ट्स की तरफ जाता हुआ देख रहे हैं? देखिए, ये मेरा ख्याल है सारी अभी स्पेकुलेशंस हैं, और इन स्पेकुलेशंस में भी नहीं जाना चाहिए, क्योंकि बड़ा एक सेंसिटिव मैटर है। जो जनरल फैज़ हमीद के हवाले से ISPR ने जो 3 बातें कही हैं, तो ये उनके ऊपर इल्ज़ामात थे, अपने अख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल, जो सीटेट एक्ट है उसकी खिलाफ वर्जी, अपनी जो उनकी पोजीशन थी, जो मनसब था, उसका नाजायज़ इस्तेमाल किया, सियासत में मुदाखलत की, उससे सियासत को नुकसान पहुँचा, जो इंतशारी एलिमेंट थे वो उससे उन्हें तक़वियत मिली। तो अब ये जो सारी बातें जो ये बड़ी ख़तरनाक हैं और बड़ी सेंसिटिव हैं। ये एक इदारे के अंदर खुद एहतसाबी का एक अमल है जो उन्होंने शुरू किया, जो काबिल सताइश है, और अभी हमें वक्त इंतज़ार करना चाहिए कि मज़ीद इसमें क्या शवाहिद सामने आते हैं। और बाकी ये बात तो आप ये कहें कि एक अंदाजे या अपनी मफरूज़े की बुनियाद के ऊपर ये बात करीने क्या लगती है कि ज़ाहिर है ये सारा काम वो अकेला तो नहीं कर रहे थे। सही। ये अगर कोई इंतशार फैल रहा था, रियासत को नुकसान पहुंच रहा था, और सियासत में मुदाखलत अगर कर रहे थे, तो उसका कोई ना कोई बेनिफिशरी तो था, और वो बेनिफिशरी कौन थे, और उसके बाद इंतशारी एलिमेंट कौन थे, 9 मई से उनका कितना लिंक है नहीं है, ये बातें मैं समझता हूँ एज ए पोलिटिकल वर्कर कि शवाहिद की बात होनी चाहिए। अभी इसके ऊपर कबल वक्त बात करना मुनासिब नहीं है। ये अंदाजे होंगे, मफरूज़े होंगे, और मैं उनका कायल नहीं हूँ ज़ाती तौर पे। ठीक, चलें आने वाले दिनों में ये भी वाज़ेह हो जाएगा। अच्छा, अब एक और सर अहम चीज़, क्योंकि आप खुद भी सियासी तौर पर इन चीज़ों को समझते हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने फ्रॉम डे वन सपोर्ट किया है इस हुकूमत को और साथ भी देते आए हैं मुश्किल टाइम पर, लेकिन जब से 26वीं आईनी तरमीम हुई उसके बाद उनके ये इख्तलाफ रहा कि जो हमारी डिमांड्स थी वो फुलफिल नहीं हुई। उनके कई लीडरान ये कह चुके हैं, कायरा साहब ने ये कहा है कि हम तो जिस दिन हुकूमत में आए थे हम तब से ये बात कर रहे थे कि हमारे 25 नुकाती एजेंडा है। तो एक तो ये कि खुलकर इस पर बात नहीं हो सकी कि उस एजेंडे में क्या है, वो क्या मुतालबात हैं, कुछ सूबों के हवाले से हैं, वसाइल के हवाले से हैं, या फिर ओहदों के हवाले से हैं, वो क्या चीज़ें हैं जो अभी तक हुकूमत डिमांड्स की सूरत में फुलफिल नहीं कर सकी है, जिसकी वजह से हर दूसरे दिन मुज़ाकरात हो रहे होते हैं उनके साथ? देखिए सना, बात यह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी गो के हमारे इत्तेहादी हैं, और हम उनके शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने हमारी गैर मशरूत जो है वो हिमायत का ऐलान किया हुआ है, और अभी तक वो हमारी गैर मशरूत हिमायत कर रहे हैं और आइंदा भी करेंगे इंशाल्लाह। और हम एक कोalition गवर्नमेंट की शक्ल में मुल्क के मामलात हल करने के लिए सरगर्म अमल हैं। उनके पास 2 सूबों की हुकूमत है, ये सारे फैक्ट्स हैं जो सबको पता है। लेकिन एक तीसरा फैक्ट वो भी सबको पता है, वो ये है कि वो एक इंडिपेंडेंट पॉलिटिकल पार्टी है। उनकी अपनी एक सियासत है, उनका हमसे अलग एक नज़रिया है, हमसे अलग एक मंशूर है। और अगर वो ये समझते हैं कि हमसे जो बात उनकी हुई है उसमें कोई कमी रह गई है, या गवर्नमेंट कोई ऐसा काम करने जा रही है, आज भी कुछ उनसे बातचीत हो रही थी तो उसमें जो बातें हो रही थी, या गवर्नमेंट को कोई ऐसी पॉलिसीज लेके आ रही है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मंशूर के खिलाफ है, उनके नजरियात के खिलाफ है, तो यकीनन वो ऑब्जेक्ट करेंगे, और उन्हें करना चाहिए। बीइंग एन इंडिपेंडेंट पॉलिटिकल पार्टी, ये उनका राइट है और हम उसे तस्लीम करते हैं। तो इंशाल्लाह ये मामलात जो है ये बातचीत के जरिए, जो इत्तेहादियों में ये मामलात जो है ये बातचीत के जरिए इंशाल्लाह उनके साथ तय हो जाएंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ, और हम बतौर कोalition गवर्नमेंट इंशाल्लाह जो हमारा एजेंडा है इस मुल्क की बेहतरी और तरक्की का, उसे लेके आगे बढ़ेंगे इंशाल्लाह। ठीक, दुरुस्त। अच्छा चलिए सर, पीपल्स पार्टी के साथ तो बज़ाहिर लगता है कि सिचुएशन बेहतर हो जाएगी, लेकिन ये जो JUI फेक का मदारिस के हवाले से मसला है, ये पहले तो समझाएं कि अगर एक बिल पार्लियामेंट से मंजूर हो गया तो फिर सदर की तरफ से उसको रोकना क्या मतलब आपके ख्याल में ज़रूरी था? ये चीज़ पहले क्यों नहीं इसके ऊपर बहस की गई कि सूबों के इख्तियार में क्या है और वफाक के इख्तियार में क्या है? बिल मंजूर होने के बाद क्यों इसके ऊपर रिजर्वेशंस आ रही हैं? देखिए, मैं इसके ऊपर अभी कोई
ज़्यादा तफसील में कर तो सकता हूँ लेकिन तबसरा करूँगा नहीं। इसकी वजह ये है कि मौलाना साहब हमारे लिए बहुत काबिल एहतराम है। वो हमारे PDM के सदर रहे हैं और आज भी हमारा उनके लिए जो इज़्ज़त और मकाम है वो बिल्कुल उसी तरह है। मैं इसके ऊपर इसलिए भी ज़्यादा कमेंट नहीं करूँगा और ये ज़रूर कहूँगा कि ये मामला इंशाअल्लाह खुश असलूबी के साथ तय हो जाएगा। जो हमारे सियासी मुखालफिन ये समझते हैं कि इस वजह से मौलाना साहब और हमारे दरमियान कोई नाराज़गी या दरार पड़ेगी, ऐसा नहीं होगा। ये मैं आपको यकीन से कह रहा हूँ कि खुश असलूबी से अगले चंद दिनों में मामला तय हो जाएगा इंशाअल्लाह। नहीं, लेकिन किस तरह होगा? आप उसमें कुछ तरमीम मतलब हुकूमत की तरफ से की जाएंगी, बिल दोबारा पेश किया जाएगा? बस ये हमें आप गुंजाइश दें चंद दिनों की तो आपको पता लग जाएगा। अभी मैंने आज किया है कि मैं सभी को कमेंट नहीं चलें, आप खबर नहीं देना चाह रहे हैं, ठीक है। अच्छा, लास्टली सर ये फरमाइएगा, क्योंकि आपको भी पता है कि अंदरूनी खाना क्या चल रहा होता है, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कोई पार्लिमानी उमूर के करीब लाने की कोई कोशिश हो रही है? मुज़ाकरात तक तो ले आए हैं, लेकिन जिस तरीके से उनकी एक एहतजाजी सियासत रही है पार्लियामेंट के अंदर भी और पार्लियामेंट से बाहर भी, तो अब क्या आपको लगता है कि अब सूरत हाल अपोजिशन के हवाले से कुछ बेहतर हो जाएगी आने वाले वक्त में? देखिए, होनी चाहिए। सियासतदानों को होश के नाखून लेने होंगे। ये निज़ाम में जो बिगाड़ पैदा हो चुका है और इस सिस्टम के अंदर जितनी नफरत इंजेक्ट हो चुकी है पाकिस्तान के पॉलिटिकल सिस्टम के अंदर, उसमें जब तक सियासतदान होश के नाखून नहीं लेंगे, इदारे जो मर्जी कर लें, ये निज़ाम सीधा नहीं हो सकता। इसलिए कि इस निज़ाम का जो असल मेन प्लेयर हैं, जो इस निज़ाम को लाने वाले, सुधारने वाले, बिगाड़ने वाले, संवारने वाले, वो पॉलिटिकल पार्टीज हैं, वो सियासतदान हैं। और जितना मर्जी आपस में लड़ें उलझें, लेकिन उसके बावजूद इन्हें बैठना होगा, इन्हें बात करनी होगी, इन्हें अपने दिल और जहन कुशादा करने होंगे। और हुकूमत जो है वो भी बड़े खुले दिल के साथ, बड़े खुले जहन के साथ इंशाल्लाह मुज़ाकरात भी करेगी, बातचीत भी करेगी, मामलात हल भी करेगी। और अपोजिशन में भी मैं दुआ करता हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो एलिमेंट्स जो संजीदा हैं, जो मामला फहम है, जो सियासत को सियासत समझ के करते हैं, उन्हें आगे आने का मौका दिया जाए, उन्हें पार्टी को लीड करने का मौका दिया जाए। पार्टी तो प्रैक्टिकली हाईजैक हुई हुई है। हाईजैक किसने की है? इमरान खान ने नहीं की, इनको सोशल मीडिया के लोगों ने की हुई है। उनकी गालियां इनको हिलने नहीं देती। और खासतौर पर जो सोशल मीडिया की टीमें पाकिस्तान से बाहर बैठी हैं तहरीक इंसाफ की, वो तो सबसे बड़े हाईजैकर हैं। ये जो यहाँ पे बैठे हुए हैं इनके लीडर, ये उनके डर के मारे एक स्टेटमेंट नहीं बेचारे दे सकते कि हमारी जो है वो माँ बहन एक हो जाएगी। ये होता है, उनके अपने लोग सब ज्यादा उनकी ट्रोलिंग करते हैं। आज तहरीक इंसाफ की लीडरशिप की सबकी बात कर रहा हूँ, जो पार्लियामेंट में भी बैठे हैं या पार्लियामेंट से बाहर हैं, जितनी ट्रोलिंग उनके अपने लोग कर रहे हैं, इतना कोई और दूसरी जमात नहीं कर रही। उन्हें बाहर से दूसरी दुश्मन की जरूरत ही नहीं है। तो मैंने इसलिए ये दुआ की कि अल्लाह करे उनके जो सेन एलिमेंट्स हैं विद इन द पार्लियामेंट, विद इन द असेंबलीज और असेंबली के बाहर भी, वो आगे आए, जमात को लीड करें सैनिटी के साथ, अपने मंशूर और एजेंडे के साथ, जो उनके राइट्स हैं उसके साथ, और इस निज़ाम को मिल के आगे चलाएं, आगे बढ़ाएं। एतराज़ात उनके सर आंखों पे हैं, उनकी हल की तरफ भी जाएंगे। हर इलेक्शन पे एतराज़ात हुए हैं। 2018 के इलेक्शन के ऊपर थोड़े एतराज़ात थे। RTS कैसे धड़म करके बैठा, आप भी उस वक्त मीडिया में थी, आपको पता ही है। उससे पहले हम 2013 में गवर्नमेंट में आए। सर वो तो कबूल कर लिया ना, वो तो कबूल कर लिया आप, मतलब फैज अबीद साहब उसके रूए रमा थे। ये तो अब सामने मतलब आ गई है ना बात के क्या किस तरीके से ये सिस्टम को किया गया। ये बात मैंने कोई उसी को इल्जाम देने के लिए नहीं की, वो तसलसल में मैंने अपनी गुफ्तगू में ये बात इसलिए की कि ये बातें हर इलेक्शन में उठी हैं, हुई हैं, कैसे हुई हैं, क्या हुआ है। तो अब आप आए, बैठे मुल्क के लिए, इस निज़ाम की बेहतरी के लिए, मजीद बिगाड़ से बचें और इंशाल्लाह मामला हल हो सकते हैं। कौन सा ऐसा मामला है जो बातचीत के जरिए हल नहीं हो सकता। बिल्कुल ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब। हमारे साथ मौजूद कौमी असेंबली भी हैं, मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा भी हैं, और जो कोर इशूज़ इस वक्त, जो चैलेंजेस की सूरत में इस वक्त हुकूमत को दरपेश हैं, उनके हवाले से खासे पुरुमीद है, चाहे JUIF से मुज़ाकरात हों, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हों, या फिर मुमकिन तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से होने वाले मुज़ाकरात हों। इनके अंदाजे के मुताबिक सूरत हाल आने वाले कुछ वक्त में मज़ीद बेहतर होगी। एक मुख्तसर वक्फे के बाद जहाँ JUIF का इन्होंने जिक्र किया है मदारिस बिल के ऊपर, क्या JUIF का फाइनल स्टांस हो सकता है 17 दिसंबर तक की डेडलाइन के साथ, इसके ऊपर उनसे मौक़िफ़ उनका जानेंगे एक ब्रेक के बाद।
ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। जिस तरीके से हमने अपोजिशन की मुख्तलिफ जमातों का जिक्र किया, वहीं JUIF भी अपोजिशन का हिस्सा है, लेकिन इस वक्त उनकी जो मुमकिन डिमांड है वो मदारस बिल है। पार्लियामेंट से मंजूर होने के बावजूद भी 26वीं आईनी तरमीम में वादे होने के बावजूद भी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब इस बिल को सदर आसिफ अली जरदारी से अप्रूव नहीं करवा सके। अब देखना होगा कि ये आपसी चपकलिश है या फिर वाकई जो एतराज़ात सदर जरदारी साहब की तरफ से लगाए गए हैं वो अपनी जगह जस्टिफाइड है, क्योंकि कहा यह जा रहा है कि इस बिल के हवाले से जो तब्दीलियाँ हैं वो क्योंकि अब मदारिस सूबों का इंटरनल मामला है तो इसलिए इसमें कुछ ना कुछ ऐसे हिचेस मौजूद हैं जिसके ऊपर काम करने की ज़रूरत है, लेकिन अभी तक इसके ऊपर काम क्यों नहीं हो सका ये भी तवज्जो तलब है। और यही वो सवाल है जो कि JUIF कुछ दिनों से कर रही है और कहा गया है कि अगर ये बिल मंजूर नहीं होता है तो फिर 17 दिसंबर के बाद JUIF मुनज़्ज़म अंदाज में सड़कों पर एहतजाज की सूरत में बाहर निकलेंगे। और इस हवाले से ये भी डेवलपमेंट रही है कि कामरान मुर्तज़ा साहब जो कि JUIF के रहनुमा हैं, उन्होंने भी स्पीकर कौमी असम्बली को ख़त लिखा है और सदर की तरफ से जो एतराज़ात किए गए हैं उन्होंने वो मांगे हैं कि आखिर वो क्या वजूहात है जिनकी वजह से इस बिल को रिजेक्ट किया गया है या फिर इसको होल्ड किया गया है। इसी पूरी सूरत हाल के ऊपर बात करने के लिए खुद कामरान भुट्टो के JUIF के सीनियर रहनुमा हमारे साथ इस वक्त वीडियो लिंक पर मौजूद है। कामरान साहब, बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त के लिए। कामरान साहब, सर इस बिल पर बात करने से पहले ये बताइएगा कि कल आपने जिक्र किया था कि अचानक ही ये इजलास बुलाया गया है, तो आपके ख्याल में ये कौमी असम्बली और सेनेट के इजलास बुलाने की आखिर वजह क्या हो सकती है? क्या इसके पीछे भी कोई और सियासी मसला दरपेश है हुकूमत को, या आपके ख्याल में ये रूटीन की कार्रवाई है? वैसे तो कैलेंडर बना होता है हमारा, उस कैलेंडर के मुताबिक इजलास आम तौर पे बुलवाते हैं, मासवाए कि कोई अगर कोई ख़ास बात हो। मगर जो मुझे शक है कि नेशनल असम्बली में कोई सप्लीमेंट्री एजेंडा जो है वो लाने की कोशिश हो रही है और कोई ऐसी चीज़ है जिसको अभी तक जो है वो ज़ाहिर नहीं किया गया। इवन गवर्नमेंट के अपने जो है दोस्त जो है वो इसको नहीं जानते, मगर अचानक कोई ऐसी चीज़ आएगी जो कि यूजुअल नहीं होगी या कोई डिस्प्यूटेड हो सकती है। अब ये हमारा शक है या मेरा शक है या हकीकत है, ये एक आध दिन में ये बात पता चल जाएगी। जो इजलास बुलाए गए हैं इनकी साइडलाइंस के ऊपर हुकूमत के साथ किसी किस्म की कोई निशिस्त का इम्कान है JUIF की तरफ से? देखिए, साइड लाइन पे हमेशा बात होती रहती है बाज़ औक़ात, जैसे अब PTI की और हुकूमत की भी साइड लाइन पे बातें की जा रही हैं कि 5 मेंबर्स कमेटी एक तरफ से बन गई, शायद दूसरी तरफ से भी कमेटी। उन तमाम तर तलखियों के बावजूद साइड लाइन पे बात होती है। हमारी भी साइड लाइन पे बात होती है, मुझे परमिट किया गया है, इसके लिए इजाज़त है मुझे पार्टी की तरफ से कि वो साइड लाइन पे बात करके फिर पार्टी को आगाह कर लेता हूँ बाज़ औक़ात इस बिल के हवाले से। मगर जो कुछ हुकूमत ने किया है वो भी जो है वो ऐसा है कि उससे पता चलता है कि हुकूमत की समत क्या है। वो कल मौलाना प्रेस टॉक करेंगे, मीडिया टॉक करेंगे, तो कल फिर जो ना वो चीज़ें सामने रखेंगे कि हमारे डॉक्यूमेंट्स के। कामरान साहब, अब बिल के हवाले से बताएगा सर कि आपने स्पीकर कौमी असम्बली को ख़त लिखा है और सदर पाकिस्तान की तरफ से जो एतराज़ात बिल के मुसवदे के अंदर लगाए गए हैं उन एतराज़ात के बारे में आपने जानने की कोशिश की है, तो आपके ख्याल में मुमकिन तौर पर क्या एतराज़ात हैं जो कि सदर पाकिस्तान ने लगाए हैं उस बिल के ऊपर? देखिए, मैंने वो डॉक्यूमेंट्स ले लिए हैं और मौलाना साहब को भिजवा भी दिए हैं और मौलाना साहब उसी हवाले से जो है ना कल मीडिया टॉक करेंगे इंशाल्लाह, तो वो सारा कुछ फिर हम सामने ले आएंगे कि ये जो भी इसका पस मंज़र है। उनसे पहले मेरी बात करना इस इशू पे मेरा ख्याल है गैर मुनासिब हो जाएगा। सर, थोड़ा सा बिल के हवाले से भी इलैबोरेट कीजिएगा कि इस बिल के आखिर मंदरजात क्या हैं, माजी के जो कवानीन है उसके मुकाबले में इस बिल में क्या नई बात ऐसी लाई गई है जिसके लिए JUIF इस बिल के हवाले से इतनी वोकल भी है और सपोर्ट भी कर रही है? माजी के कवानीन तो इसमें नहीं है, ये वो मदारस हैं या वो मदारसों की वो वफाक हैं या वो बोर्ड्स हैं जो किसी नेट के अंदर नहीं आ रहे थे और हमने ख़ुद जो है वो इसके लिए कोशिश की है कि वो कानून के दायरे के अंदर आए। और इस बिल को अगर आप पढ़ें तो बिल में कोई ऐसी बात नहीं है जिसके ऊपर कोई एतराज़ किया जा सके। हम अपनी करवाना चाहते हैं, जब आप कोई जगह जो है कोई रजिस्टर हो जाए कोई मदरसा तो उसकी जगह का भी पता चल जाता है, उसमें जब वो फॉर्म में फ़िल करते हैं तो उसमें उस्ताद जो पढ़ाते हैं वो भी पता चल जाते हैं
اس میں اکاؤنٹس نمبر جو اکاؤنٹس ہم مینٹین کرتے ہیں اس میں اکاؤنٹ نمبر مینشن کرنے ہوتے ہیں، کہاں پہ ہمارے کتنے اکاؤنٹس ہیں. اپنی آمدن کا جو ہے نا وہ ہم آڈیٹیبل ہو جاتے ہیں آمدن کے حوالے سے، خرچ کے حوالے سے، اپنے نصاب کے حوالے سے. بعض جگہ پہ ہم کو وہ ایسا نصاب جو کہ عام عصری تعلیم جس کو آپ کہہ لیجئے، جس کو رسمی تعلیم کہہ لیجئے، جو عام طور پہ گورنمنٹ کے اسکولوں میں ہوتی ہے، اس میں بھی ہم اس نصاب کے ایک حصے کو بھی اڈاپٹ کرتے ہیں. تو یہ سب کچھ جب ہو رہا ہے اور ہم خود والنٹیئر کر رہے ہیں اس کے لیے، تب بھی حکومت کو اعتراض ہونا وہ سمجھ سے بالا تر. حکومت اس وقت اپنے ادارے اس کو پرائیویٹائز کر رہی ہے، اپنے اسکولوں کو جو ہے وہ ٹھیکوں پہ دے رہی ہے. وہ ساتھ پیسے دے کے اور لوگوں کو کہتے ہیں کہ یہ ہمارے اداروں کو آپ چلائیں. ہم اپنے ادارے اپنے وسائل سے خود چلاتے ہیں، تب بھی حکومت کو اس پہ اعتراض ہے. ہمیں کہا جاتا ہے کہ یہ جی آپ وزارت صنعت کے ماتحت کر رہے ہیں. وہ جو بھی لوگ یہ کہتے ہیں وہ جان بوجھ کے الفاظ کو چباتے ہیں. یہ انفیکٹ سوسائٹیز رجسٹریشن ایکٹ ہے. ہم ایک نان گورنمنٹل آرگنائزیشن ہے، اور نان گورنمنٹل آرگنائزیشن جو ہے وہ اسی طرح سے رجسٹر ہوتی ہے. ایون آپ کا بیکن اسکول، آپ کا سٹی اسکول، آپ کی خدمت فاؤنڈیشن، بہت سی جو ہے اس طرح کے ادارے اسی سوسائٹیز ایکٹ کے نیچے رجسٹر ہیں. تو جو ہم اپنے آپ کو رجسٹر کرنا چاہ رہے ہیں اس میں مسائل پیدا کر رہے ہیں. مجھے نہیں پتا، مجھے نہیں سمجھ آئی. کوئی اگر اس کے مندرجات کو پڑھ لے تو اس کے بعد اس کو کیا پرابلم ہے. وہ اس پہ اصرار کرنا کہ کسی ریٹائرڈ حضرت کے نیچے جو ہے نا کوئی پروجیکٹ ہے اس کے اندر آپ آئیے، اس نیٹ میں آئیے، تو میرا خیال ہے وہ زیادتی ہے، وہ درست اقدام نہیں ہے. کسی کو اگر وہاں جانا ہے تو چلا جائے، ہم کو کوئی اعتراض نہیں ہے، مگر ہم کو جو ہے نا وہ ایسے نیٹ میں نہ لے جایا جائے جس کو جو ہے نا کوئی ریٹائرڈ صاحب جو ہے نا رن کرتے ہیں. پھر سر اس کی وجہ کیا ہو سکتی ہے کہ پارلیمنٹ سے منظوری کے باوجود بھی اس بل کو فائنلی اپلائی ہونے سے پہلے روک دیا گیا ہے صدر پاکستان کی طرف سے؟ صدر نے جو کچھ کیا ہے میرا خیال ہے اس کا جواب جو ہے وہ کل مولانا کی طرف سے آ جائے تو زیادہ بہتر ہے. اور وہ پھر آپ کتاب کے ساتھ ملا کے دیکھیے گا کہ صدر کا جو کیا ہوا ہے کیا وہ کتاب کے ساتھ، کتاب سے مراد دستور ہے، اس کی مطابقت میں ہے یا نہیں. سر یہ بتائے گا کہ 17 دسمبر تک کی ڈیڈ لائن آپ کی جماعت کی طرف سے دی گئی ہے. اگر اس وقت تک صرف بات چیت ہی ہوتی ہے تو پھر JUIF کیا کرے گی؟ بات چیت یا مذاکرات ختم ہونے کا انتظار کیا جائے گا، یا 17 دسمبر کے بعد JUIF ہمیں سڑکوں پر نظر آئے گی؟ 17 کو مفتی تقی عثمانی صاحب نے وہ اجلاس بلوایا ہوا ہے، قاری حنیف جالندھری صاحب نے، اور 17 کو اسلام آباد میں جب یہ اجلاس ہو جائے تو جو کچھ تجاویز ہیں وہ اس پہ غور کر لیں. پھر اس کے بعد جو کچھ ان کی طرف سے ہم کو کنوے ہوگا اس کو لے کے ہم پھر آگے چلیں گے. ہم کیونکہ تعلیم کا محاذ ان کا ہے، ہمارا محاذ جو ہے وہ سیاسی ہے. ہم سیاسی طاقت یقیناً رکھتے ہیں، مگر تعلیم کا معاملہ جو ہے چونکہ مفتی تقی عثمانی صاحب سے قاری حنیف جالندھری صاحب سے وابستہ ہے، تو وہ انہوں نے جو اجلاس بلوایا ہے اس میں کوئی فیصلہ کریں. جو فیصلہ کریں گے پھر اس کے بعد ہم معاملات کو لے کے چلیں گے. سر آخر میں یہ فرمائے گا کہ مختلف شخصیات مولانا فضل الرحمان صاحب سے ملاقاتیں کر رہی ہیں، لیکن فیصل واڈا صاحب نے بھی ملاقات کی ہے ایک روز پہلے. آپ کے خیال میں کس تناظر میں یہ ملاقاتیں وہ کر رہے ہیں JUIF کی لیڈرشپ سے؟ مجھے ان کا فون آیا تھا اور ان کی ملاقات کو میں نے ہی ارینج کروایا تھا. آج بھی وہ اس پہ انہوں نے میرے پاس سینٹ میں مجھے ملے تھے جب اجلاس چل رہا تھا، تو انہوں نے کہا کہ آپ کی سپیچ ہو جائے مدرسوں کے حوالے سے تو پھر میں بات کروں گا. میں نے ان کو کہا کہ میں مدرسوں کے حوالے سے آج سپیچ نہیں کروں گا. ریزن اس کی یہ ہے کہ کل مولانا بولیں تو وہ بہتر ہے، اور پھر وہ بھی اس بات سے رک گئے. انہوں نے کہا کہ پھر مولانا کی بولنے تک میں بھی اس پہ بات نہیں کروں گا. باقی وہ ناک صاحب کے پاس آئے تھے چائے پینے، گپ شپ کرنے، چائے بھی پی، گپ شپ بھی لگائی. کچھ انہوں نے اپنے بارے میں بتایا، کچھ ہم سے اپنے بارے میں پوچھا. میرے تو پرانے خیر واقف بھی ہیں، دوست بھی ہیں. بس اتنی سی بات ہے ان کے ساتھ فی الحال. بہت بہت شکریہ. کامران مرتضیٰ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، JUIF کے سینئر رہنما بھی ہیں اور خاص طور پر اس بل کے حوالے سے بڑے ووکل بھی ہیں اور مختلف پلیٹ فارمز میں اس بل کے اوپر گفتگو بھی کر رہے ہیں. اب دیکھنا یہ ہوگا کہ آیا JUIF اور حکومت اس بل کے اوپر ایک پیج پر آتے ہیں یا پھر نہیں. ایک مختصر وقفہ اور اس کے بعد حکومت کے اقتصادی جو اشاری ہیں اس کے اوپر ایک بڑا دلچسپ قسم کا سروے آیا ہے، اس کے اوپر بات کریں گے ایک بریک کے بعد.
ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं कि उम्मीद पर दुनिया कायम है और अगर कोई भी कौम या इंसान पर उम्मीद हो तो बहुत सी चीज़ें बेहतर हो सकती हैं, लेकिन हमारी कौम का अलमिया ये है कि पाकिस्तान की मईशत हो या पाकिस्तान की सियासत, इसमें उम्मीद का आंसर बड़ा कम पाया जाता है और बड़े अरसे के बाद कभी न कभी कोई ऐसी खबर आती है जिससे कौम में एक उम्मीद पैदा होती है और यकीनन वो खबर ज़्यादातर मईशत के हवाले से होती है। पिछले कुछ अरसे के दौरान जिस तरीके से माशी इशारियों में बेहतरी के आसार नमूदार हो रहे हैं, उससे लग तो रहा है कि पाकिस्तान की पॉलिसी ख़ास तौर पर इकॉनमी से रिलेटेड सही डायरेक्शन में बढ़ रही है, लेकिन क्या वजह है कि उसके नंबर्स बेहतर होने के बावजूद भी मईशत में वो वाज़े तब्दीली महसूस नहीं हो रही जिसका फ़ायदा डायरेक्टली आवाम को होना चाहिए। लेकिन ऐसी सिचुएशन में एक ऐसा सर्वे भी सामने आया है जिससे ये पता चल रहा है कि हर गुजरते दिन के साथ और हर गुजरती सहमाई के साथ लोगों का एतमाद पाकिस्तान की मईशत के ऊपर भी बड़ी हद तक बहाल हो रहा है। ऐसा ही एक सर्वे किया गया है इप्सोस नामी इदारे की जानिब से और उस सर्वे में ये कहा गया है कि तीसरी सहमाही के मुकाबले में पाकिस्तान की जो माशी चौथी सहमाही है उसमें पाकिस्तान के हवाले से जो एक पुरुम्मीद सेक्टर पाया जाता है कि पाकिस्तान में इकॉनमी कितनी बेहतर होगी, उसमें यकीनन बहुत हद तक बेहतरी आई है। लोगों का कॉन्फिडेंस आहिस्ता आहिस्ता बहाल हो रहा है। इसके अलावा उसमें यह भी कहा गया है कि जो इक़्तिसादी अंदेशे थे, यानी कि बहुत से लोग जो इन्वेस्टमेंट्स के पॉइंट ऑफ व्यू से भी, सेविंग्स के पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत से फैसले नहीं कर पाते थे, उसमें किसी हद तक कमी भी आई है। और इसके अलावा जो महंगाई की बात की जा रही थी उसमें भी तकरीबन जितनी कमी आई है उसके बाद ये तकरीबन 3.5% की कम तरीन सतह पर पहुंच चुकी है। लेकिन आखिर ये कितना देरपा हो सकता है, ये पॉलिसीज़ लॉन्ग टर्म है या शॉर्ट टर्म है, इसी के ऊपर इस सर्वे में मज़ीद भी कुछ बातें की गई हैं जिस पर बात करने के लिए सर्वे को जो कंडक्ट जिस इदारे ने इप्सोस नामी, उनके CEO हमारे साथ मौजूद हैं अब्दुल सत्तार बाबर साहब। उनसे थोड़ा सा जानने की कोशिश करेंगे कि ये नंबर्स कितना इफेक्ट करेंगे। बाबर साहब बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त के लिए। सर ये फरमाइएगा कि मैंने तो मुख्तसरन थोड़ा सा बताया है कि इस सर्वे में किन चीज़ों का अहाता किया गया है, लेकिन एक्चुअली किन बेसिस के ऊपर ये सर्वे कंडक्ट किया गया है और ये कितने आगे तक के फेस के बारे में हमें पिक्चर पोर्ट्रे करता हुआ नज़र आ रहा है, ख़ासतौर पर इकॉनमी की भी और पाकिस्तान में महंगाई की सूरत हाल की भी। जी बहुत शुक्रिया मुझे अपने शो में लेने के लिए। देखिए पहली बात तो मैं अर्ज कर दूं कि ये एक सर्वे जो है वो ग्लोबल एक मेथोडोलॉजी है जिसके अंदर कंज्यूमर कॉन्फिडेंस उसके इंडेक्स वो क्रिएट किया जाता है और ये हम तकरीबन 25-30 साल से दुनिया भर में कर रहे हैं और पाकिस्तान के अंदर पिछले 7-8 साल से हर क्वार्टर का हम रिजल्ट जो हैं वो पब्लिक करते हैं। तो इसके अंदर जो है वो 4-5 बातें जो हैं उसी के बारे में सवालात पूछे जाते हैं कि लोगों से पूछा जाता है कि उनके ख्याल में मुल्क की सिमत जो है किस तरफ जा रही है, अच्छी जा रही है, गलत जा रही है। इसके अलावा जो है मुआशी तौर पर वो कैसा महसूस करते हैं, उनका जो रोज़गार है, उनकी जॉब है, उसके बारे में उनका क्या ख्याल है और उनका अपनी बचत और अपनी जो सेविंग की कैपेसिटी है उसके बारे में क्या ख्याल है। ये हम मुख्तलिफ सवालात पूछते हैं जो कि कंसिस्टेंट है पूरी दुनिया के अंदर और उसके नतीजे में हम ये सर्वे रिलीज़ करते हैं। जो अभी आप इस पर स्पेसिफिक सवाल हों आई वुड बी हैप्पी टू आंसर। ठीक, अच्छा ये जो नंबर सर बताए गए हैं इसमें अब जिस तरीके से ये कहा गया है कि सितंबर 2023 से मुल्क को जो मजबूत रियासत समझने वाले लोग हैं उनकी तादाद में तकरीबन 4 गुना इजाफा हुआ है। मुल्क को कमज़ोर समझने वाले लोगों की तादाद में कमी आई है, तकरीबन 9% पर वो आ गई है। फिर ये कि चौथी सहमाही के हवाले से आपने लिखा है कि जो पुरुमीदी का फैक्टर है वो तकरीबन उसमें 20% का इजाफा हुआ है। हर 5 में से एक पाकिस्तानी जो है ये उम्मीद रखता है। अब ये कैसी पुरुमीदी है, मतलब ये एक्सपेक्टेशंस हैं यूथ की हैं, ओल्ड एज पीपल की हैं, किस तरीके से ये क्राइटेरिया क्या था कि लोगों में किस चीज़ की उम्मीद हुई है, मैं ये ज़रा समझना चाह रही हूँ आपसे। देखें एक तो ये कि अभी भी सूरत हाल अगर आप एब्सोल्यूट नंबर्स की तरफ जाते हैं तो फिर तो ये मैं बताता हूँ कि अभी भी पाकिस्तान का 80% के करीब लोग जो हैं वो पाकिस्तान की डायरेक्शन को उसको सही नहीं समझते। ठीक है, तो इसमें अगर नंबर्स की बात की जाए तो इस वक्त भी 80% लोग पाकिस्तान के तकरीबन जो हैं 5 में से 4 लोग पाकिस्तान की डायरेक्शन को सही नहीं समझते। लेकिन हाफ क्लास फुल हाफ क्लास एम्प्टी उसके मुताबिक बात की जाए तो ये जो इस वक्त 20% है, आज पिछली सहमाही के अंदर वो 11% था और ये वाला नंबर जो है पिछले तकरीबन 2.5 साल के अंदर 36 माह के अंदर ये अपने हाईएस्ट लेवल पे पहुंचा है। तो इसका मतलब ये नहीं है कि पाकिस्तान के लोग बहुत मुतमईन हो गए हैं, अभी भी गालिब तादाद जो है वो गैर मुतमईन है, लेकिन जो उसके अंदर जो बेहतरी आ रही है वो रिसेंट महीनों के अंदर या 36 माह के अंदर वो बहुत मुनासिब है। दुरुस्त। अच्छा सर, हमने इसमें एक नंबर भी है ग्लोबल कंज्यूमर कॉन्फिडेंस इंडेक्स। एक तो ये कि ये किस किस्म का कॉन्फिडेंस इंडेक्स है, इसमें हमने तुर्की को पीछे छोड़ दिया है तकरीबन 1.2 पॉइंट्स के इजाफे से, तो ये इससे क्या मुराद है?
جی اس سے مراد یہ ہے جیسے میں نے عرض کیا تھا کہ یہ انڈیکس جو ہے اس کے اندر بہت سارے سوالات پوچھے جاتے ہیں جو کہ لوگوں کی ایکسپیکٹیشنز کیا ہیں، ملک کی توقع کیا رکھتے ہیں، کرنٹ سچویشن کے بارے میں کیا خیالات کیا ہیں، اکانومی کے بارے میں، انویسٹمنٹ کے بارے میں کیا ہے، اور جاب، ان چار چیزوں کو جب ہم ایک الگورتھم کے ساتھ اس کو کیلکولیٹ کرتے ہیں تو ایک کنسسٹنٹ طریقے سے کانفیڈنس جو ہے وہ پوری دنیا کے ہر ملک جو ہے اس کا ہم نکالتے ہیں۔ تو ہم نے جو بتایا ہے کہ پچھلے ایک کوارٹر کے اندر اس کے اندر جو اضافہ ہوا ہے بہت عرصے کے بعد ہوا ہے کہ 1.2% کا اضافہ ہوا ہے، اور اس اضافے کے بعد جو ہے جب تک ترکی کا جو ہے اس کے اندر بھی 0.7 کا اضافہ ہوا ہے، لیکن پاکستان اس دفعہ جو ہے وہ ترکی سے قدرے بہتر ہو گیا ہے، جو کہ کافی سالوں کے بعد ہی ہوا ہے کہ سچویشن جو ہے پاکستان کی، لیکن صرف ترکی کی بات نہیں ہے، لیکن اگر ہم انڈیا کی بات کریں، برازیل کی یا چائنا کی یا ساؤتھ افریقہ کی جو دوسرے ایمرجنگ مارکیٹس ہیں، اس کے مقابلے میں ہمارا انڈیکس ابھی بھی بہت کم ہے۔ اچھا سر، یہ بتائے گا کہ اب دو چیزیں میں اور بھی آپ کی رائے چاہوں گی۔ ایک تو یہ کہ یہ ایک نیشنل اکنامک ٹرانسفارمیشن منصوبہ ہے جو کہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب جس کو انوگریٹ کرنے جا رہے ہیں، اور اس میں جی ڈی پی گروتھ کو بڑھانے کا بھی اس حوالے سے ایک نیا منصوبہ اڑان پاکستان کے نام سے لانچ کرنے جا رہے ہیں۔ اب یہ جی ڈی پی گروتھ تو اب مجھے اگر آپ سمجھا سکیں کہ یہ تو آپ کی ایکسپورٹس اور ان تمام چیزوں کو ملائیں اگر تو ایک کمبینیشن ہوتا ہے، اس سے آپ کی جی ڈی پی گروتھ میں اضافہ ہوتا ہے، تو اس میں کیا کیا آپشنز ہیں؟ کیونکہ پاکستان کی جی ڈی پی پچھلے کچھ سالوں میں نیچے آئی ہے تیزی سے۔ خیر وہ نیچے تو کئی سال پہلے آئی تھی، ابھی تو وہ اس میں اضافہ ہی ہو رہا ہے، وہ اب پچھلے کچھ عرصے سے بالکل ہو رہا ہے۔ جی وہ ہو رہا ہے، لیکن گزارش یہ ہے کہ جی ڈی پی اور باقی انڈیکیٹر جو ہوتے ہیں، سوشل اکنامک انڈیکیٹر، میکرو انڈیکیٹر جو ہوتے ہیں، وہ تو ایکچوئل جو پرفارمنس ہوتی ہے اس کی بنیاد پر ہوتے ہیں۔ ہم جو سروے کر رہے ہوتے ہیں وہ لوگوں کی پرسیپشنز ہوتی ہیں، لوگوں کی رائے کیا ہے، اس رائے کے اندر ایک مثبت اشاریے ہمیں نظر آ رہے ہیں۔ مثال کے طور پہ ہم نے لوگوں سے پوچھا کہ اگلے آنے والے 6 ماہ کے دوران آپ کے خیال میں ہمارے اس ملک کی صورتحال کیسی ہوگی معاشی؟ اب اس کے اندر جو ہے تقریباً 20% وہ لوگ ہیں جو پہلے آج سے پچھلے کوارٹر کے اندر وہ کافی ہی نیگیٹو تھے کہ بہت ویک ہوگی، اب وہ کم ہو کر 50% پہ آ گئی ہے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس وقت جو پرسیپشنز ہیں وہ بھی بہتر ہو رہی ہیں، اور یہ ذہن میں رکھیے گا کہ جی ڈی پی کی گروتھ کے لیے جو بہت امپورٹنٹ فیکٹرز ہوتے ہیں اس کے اندر جو ہے وہ سیاسی طور پر وہاں پر استحکام اس ملک کے اندر کیا ہے، امن و امان کی صورتحال کیا ہے، اور عام طور پر پالیسیز کی کنسسٹنسی کیسی ہے، یہ وہ فیکٹرز ہوتے ہیں کہ جو کسی اکانومی کے لیے انتہائی امپورٹنٹ ہوتے ہیں۔ ٹھیک، بالکل ٹھیک۔ لاسٹلی سر یہ فرمائیے گا کہ کیا ایکسپیکٹیشنز ہو سکتی ہیں، کیونکہ یہ بھی امید کے نام کے اوپر آبویسلی ایک پورا سروے آپ لوگوں نے کنڈکٹ کیا ہے کہ ہم کہاں کھڑے ہیں، لیکن آپ کے خیال میں اگلے چند ماہ میں 5 سے 6 مہینے میں پاکستان کی جو اکنامک سچویشن ہے کتنی؟ دیکھیں مہنگائی کی جو رفتار ہے اس میں تو کمی آئی ہے بڑھنے کی، لیکن کیا وہ جو بینیفٹس ہیں وہ عوام تک جا سکیں گے، نہیں جا سکیں گے؟ کیونکہ حکومت بھی اس چیز کو مان رہی ہے کہ مہنگائی کم ہونے کے ثمرات عوام تک پہنچ نہیں پا رہے اس طرح، تو آپ کے خیال میں آنے والے وقت میں کچھ بہتری آ سکے گی؟ جی میں سمجھتا ہوں کہ جو جابز کی اگر جابز کریٹ ہوں گی، روزگار زیادہ بنیں گے تو لوگ جو ہیں اپنے آپ کمائی کے ان کو اگر راستے نظر آئیں گے تو ان کی جیب میں کچھ وہ پیسے ہوں گے جس سے وہ چیزیں خرید سکتے ہوں گے، اور اس دوران ان کی جابز اگر نہیں چھن رہی ہوں گی، یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ انسان کو ایک کانفیڈنس دیتی ہیں کہ میری صورتحال بہتر ہو رہی ہے، اور یہ اس وقت ہم نے جتنے بھی اشاریے دیکھے ہیں، جتنے اس کا ٹرینڈ جو ہے وہ پازیٹیو ہے۔ ابھی ہم ڈینجر زون سے بالکل باہر نہیں نکلے، قطعی طور پر ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم جو اس وقت بہت اچھی صورتحال میں نہیں ہیں بالکل، اور عوام کی اس پرسیپشن رائے بھی یہی ہے، لیکن اس کے اندر جو تبدیلی ہے وہ بہت حوصلہ افزا ہے۔ ٹھیک، بہت بہت شکریہ عبدالستار بابر صاحب، این ایم ڈی اپسوس پاکستان ہمارے ساتھ موجود تھے۔ یقیناً پاکستان کے لیے امید کی بات تو ہے کہ پاکستان ایک مثبت سمت میں آگے بڑھ رہا ہے، مہنگائی میں کمی نہ آئے لیکن مہنگائی بڑھنے کی رفتار میں کمی آنا، شاید یہ وضاحت عوام کو کرنی بھی ضروری ہے، جو ایک کنفیوژن عوام کے اندر برقرار ہے، لیکن یہ ضرور ہے کہ اس میں کمی آ رہی ہے اور آہستہ آہستہ حالات کچھ مزید بہتری کی طرف بھی جائیں گے، لیکن ان اکنامک چیلنجز کو مد نظر رکھتے ہوئے حکومت کو کچھ اور مربوط پالیسیز بھی اختیار کرنی ہوں گی۔ اسی نوٹ کے ساتھ پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔